वज़ीर आज़म ने एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सदर को 1 साल की तौसीह दे दी है। वज़ीर आज़म ने पाक फ़ज़ाइया के सरबराह की मुद्दत में तौसीह की एडवाइस सदर को भेज दी है। वज़ीर आज़म ने एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सदर को 1 साल की तौसीह दी है। इसी पर तफसीलात लेंगे। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद आमिर इलियास राना साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आमिर साहब, कहिएगा इस तकर्रुरी के हवाले से और ये जो तौसीह दी गई है, क्या तफसीलात हैं इस हवाले से? जी बिल्कुल, हमारे पास अभी ये इत्तला आई है कि वज़ीर आज़म की एडवाइस सदर मुमलिकत के पास जा चुकी है कि एयर चीफ मार्शल को उन्होंने ऑपरेशनल बुनियादों पे 1 साल की तौसीह की एडवाइस भिजवा दी है। और क्योंकि कल उनकी मुद्दत मुलाजमत पूरी हो रही है, तो या तो नए चीफ की तकर्रुरी होती या इनकी एक्सटेंशन की तो बातें चल रही थी। तो अब वज़ीर आज़म की तरफ से ये हो गया है कि इनको 1 साल की तौसीह दी जाए। सदर मुमलिकत की एडवाइस आते ही बाकायदा तौर पे उसका नोटिफिकेशन भी हो जाएगा। और ये पाक फ़िज़ाइया के हवाले से है कि उनकी ऑपरेशनल ज़रूरियात के तहत फ़िलहाल 1 साल की एक्सटेंशन इनको दी गई है। लोग समझ रहे थे कि शायद कोई पूरी वो होगी, 3 साल की टर्म होगी, लेकिन 1 साल की इनको तौसीह दी गई। आमिर साहब, कहिएगा जैसा आपने बताया ऑपरेशनल बुनियादों पर ये तौसीह दी गई है? जी जी बिल्कुल, जो पाक फ़िज़ाइया की ज़रूरियात को मद्देनज़र रखते हुए वज़ीर आज़म ने ये सदर मुमलिकत को एडवाइस भिजवाई है। और ये वज़ीर आज़म का अपना सवाबदीदी इख्तियार है कि और फिर जब पहले जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दी गई थी 3 साल की और सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज हुआ था, तो फिर एक पार्लियामेंट ने नया एक्ट बनाया था जिसके तहत ये इख्तियार वज़ीर आज़म के पास मौजूद है, तकर्रुरी का भी और तौसीह का भी। तो उसी को इस्तेमाल करते हुए वज़ीर आज़म ने ये एक्सटेंशन दी है। क्योंकि जनरल बाजवा को 3 साल की जब तौसीह दी गई थी 19 अगस्त को, तो जो इमरान खान उस वक्त वज़ीर आज़म थे, तो उसे नवंबर में सुप्रीम कोर्ट में आसिफ सईद खोसा साहब ने एक दरखास्त पे टेकअप कर लिया था कि ये किस कानून के तहत दी गई है। और जब कोई कानून एक्सटेंशन का सामने नहीं आया था, हालांकि जनरल कियानी उससे पहले 3 साल की एक्सटेंशन, और वो भी इत्तफाक से आसिफ अली जरदारी उस वक्त सदर थे, उनके हाथों से हुई थी एक्सटेंशन। तो वो पूरा उनको टर्न्योर दिया गया था 3 साल का। तो उसके बाद जब जनवरी में फिर अगले साल ये सारी मामला कानूनी तौर पर तय कर लिए गए थे, तो वज़ीर आज़म ने अब उसी इख्तियार के तहत इनको 1 साल की तौसीह की सदर मुमलिकत को एडवाइस भिजवा दी है। एडवाइस भिजवा दी गई है। आमिर इलियास राना साहब, ये कहिएगा 1 साल की तौसीह दी गई है, तौसीह का क्या तरीक़ेकार होता है? जी बिल्कुल, वो सदर मुमलिकत को वज़ीर आज़म देखते हैं। जैसे अभी जनरल आसिम मुनीर की तकर्रुरी हुई थी, बिल्कुल एक ही तकर्रुरी है, चाहे वो एक्सटेंशन का स्टाइल हो और या वो नई तकर्रुरी का हो। तो वजारत दिफा के पास आती है समरी, वजारत दिफा बनाती है उसको और वज़ीर आज़म को समरी भेजती है, और उसकी बुनियाद पे सदर मुमलिकत के पास वज़ीर आज़म एडवाइस भेजते हैं। और जैसे ही सदर मुमलिकत की तरफ से एडवाइस साइन होती है, तो वो उसके बाद वापस आती है और उसी तरीक़ेकार से वापस वज़ारत दिफा के पास पहुंचती है वज़ीर आज़म के बाद, और वहां से फिर इनका बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन इशू हो जाता है। जो कि क्योंकि कल ये इनकी मुद्दत पूरी हो रही थी, तो ये फैसला होना था और बातें आ रही थी कि एक्सटेंशन एक पूरी टर्न्योर की दी जाएगी, 1 साल की दी जाएगी, या नए एयर चीफ की तकर्रुरी होगी। तो आज वज़ीर आज़म ने उसकी अप्रूवल दे दी है। अब सदर मुमलिकत की तरफ से जैसे ही एडवाइस साइन होकर आएगी, उसका बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान ISPR कर देगा। बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान ISPR कर देगा। आमिर इलियास राना हमारे साथ मौजूद थे, आपका शुक्रिया। शोहदा के खिलाफ तज़हीक अमेज़ मुहिम, हुकूमत का शदीद रद्द-ए-अमल। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं कल एक सियासी जमात ने शोहदा का मजाक उड़ाया, जंगों में भी ऐसा रवैया किसी ने नहीं अपनाया। इससे बड़ी मुल्क दुश्मनी क्या हो सकती है? पाकिस्तान के खिलाफ ज्यादातर दहशत गर्दी अफगान सरजमीन से हो रही है। शोहदा के खिलाफ रिमार्क्स देने वालों और दहशत गर्दों में राब्ता हो सकता है। ये मुल्क में जो शहादतें हो रही हैं उनको उनके भी मजाक उड़ा रहे हैं। पाकिस्तान की 75 साल तारीख में किसी शख्स ने या किसी पार्टी ने इस किस्म का रवैया नहीं उठाया। ये वाहिद पार्टी है पाकिस्तान की तारीख के अंदर जिन लोगों ने ऐसे नाजुक मौके के ऊपर शहादतों की बेतौकीरी की है। तहरीक-ए-इंसाफ भारत के साथ मिलकर फौज का मजाक बना रही है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ कहते हैं शोहदा की कुर्बानियों का मजाक उड़ाने वाले किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं, इनके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाए। अताउल्लाह तारड़ की जानिब से ये कहा गया है।
وزیرستان میں شہید ہونے والے کیپٹن احمد بدر کی نماز جنازہ ٹمن میں ادا، شہید کو پورے فوجی اعزاز کے ساتھ آبائی گاؤں میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ وزیرستان میں شہید ہونے والے کیپٹن احمد بدر کی نماز جنازہ ادا، شہید کو پورے فوجی اعزاز کے ساتھ آبائی گاؤں میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ آپ کو بتاتے چلیں گزشتہ روز خودکش حملے میں پاک فوج کے 2 افسر اور 5 جوان شہید ہوئے، جبکہ شہداء کی میتیں آبائی علاقوں میں پہنچا دی گئیں۔ فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کیا جائے گا۔ دشمن کی بزدلانہ کارروائیوں کا بھرپور جواب دیں گے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کہتے ہیں کہ دہشت گرد حملے کی مذمت ہی نہیں، جواب بھی دیں گے۔ دشمن کو اب ان حملوں سے کہیں سخت جواب ملے گا۔ جو دشمن نے ہمارے پہ حملہ کیا ہے اس کا ہم سب پرزور مذمت کرتے ہیں، اور ایک چیز کی قوم کو 100% گارنٹی دیتے ہیں کہ اس کا جواب ایسا ملے گا کہ یہ ساری زندگی یاد رکھیں گے۔ اب وہ ٹائم نہیں ہے کہ اگر یہ حملہ کریں اور ہم خاموشی سے بیٹھ کے ان کو صرف کنڈیم کریں۔ ان کا جواب ان کو اسی طرح ملے گا جس طرح یہ حملہ کر رہے ہیں، اور پوری قوم اس میں اکٹھی ہے، پاک فوج کے ساتھ ہے، اور ہم سب اس وار آن ٹیرر میں ان سب کا بھرپور جواب دیں گے۔ وزیراعظم سے قلعہ سیف اللہ کے سیلاب متاثرہ طالب علم کی ملاقات۔ شہباز شریف نے کہا کہ اکرام اللہ مجھے امدادی خیمے میں ملا، اعلیٰ تعلیم کے لیے خواہش کا اظہار کیا۔ آج اکرام پر اعتماد، پرجوش، فرما بردار اور سلجھا ہوا طالب علم بن چکا ہے۔ طالب علم نے کہا کہ وزیراعظم کی بدولت آج میں اسکول میں پڑھ رہا ہوں، پڑھ لکھ کر ملک اور قوم کی خدمت کروں گا۔ خیمے میں آپ سے ملاقات ہوئی تھی اور مجھے آپ نے کہا کہ میں نے بات کرنی کریں، تو آپ نے کہا کہ یہاں پر تعلیم کا کوئی انتظام نہیں ہے، تو میں نے تعلیم حاصل کرنی ہے۔ تو بس میں نے فوراً میرے منہ سے نکلا کہ آپ کو میں لے چلتا ہوں، تو آپ کو میں تعلیم انشاءاللہ اچھا انتظام کراتا ہوں۔ مجھے بھی سر بہت خوشی ہوئی کہ آپ کے ساتھ مل لوں، تو آپ کو میں نے انوائٹ کیا تھا کہ آپ مجھے ملاقات دے دیں، آپ نے مجھے ملاقات دی ہے، آپ کا بہت بہت شکریہ سر۔ میرا بھی خواہش ہے سر تاکہ میں بڑے ہو کے اپنا گول حاصل کر سکوں، وہی جو میں نے وعدہ آپ کے ساتھ کیا تھا، اپنے لوگوں کے ساتھ کیا تھا کہ فیوچر میں اپنے ملک کے لیے خدمت کروں گا۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق سے ایرانی سفیر ڈاکٹر رضا امیری مقدام کی ملاقات میں 2 طرفہ تعلقات سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ ایرانی سفیر نے سردار ایاز صادق کو اسپیکر قومی اسمبلی کا منصب سنبھالنے پر مبارکباد پیش کی۔ اسپیکر قومی اسمبلی کا ایرانی سفیر کی جانب سے نیک خواہشات کے اظہار کا خیر مقدم۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے کہا دونوں ممالک کی پارلیمانیوں کے مابین قریبی رابطوں کو فروغ دینا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ ایرانی سفیر ڈاکٹر رضا امیری مقدام نے کہا ایران پاکستان کے ساتھ اپنے برادرانہ اور دوستانہ تعلقات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق سے ایرانی سفیر ڈاکٹر رضا امیری کی ملاقات ہوئی۔ وفاقی وزیر اویس لغاری کا قلمدان تبدیل، اویس لغاری کو وزارت توانائی کا قلمدان دے دیا گیا۔ کابینہ ڈویژن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ اویس لغاری سے وزارت ریلوے کا قلمدان واپس لے لیا گیا۔ مصدق ملک کے پاس توانائی کا اضافی چارج تھا، مصدق ملک کے پاس وزارت پیٹرولیم کا چارج رہے گا۔ آپ کو اپڈیٹ کریں گے اس بارے میں۔ وفاقی وزیر اویس لغاری کا قلمدان تبدیل کر دیا گیا، اویس لغاری کو وزارت توانائی کا قلمدان دے دیا گیا۔ کابینہ ڈویژن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ اویس لغاری سے وزارت ریلوے کا قلمدان واپس لے لیا گیا۔ مصدق ملک کے پاس توانائی کا اضافی چارج تھا، مصدق ملک کے پاس وزارت پیٹرولیم کا چارج رہے گا۔ نیوز بلیٹن سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجئے ہماری ویب سائٹ express.pk۔ آپ دیکھتے رہیے ایکسپریس نیوز۔